आउज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, क्या आप मर्दाना कमज़ोरी की वजह से अपनी ज़िंदगी में मायूस हो चुके हैं? क्या महंगी दवाइयाँ और हकीमों के चक्कर काट काट कर आपका पैसा और भरोसा दोनों ख़त्म हो चुके हैं? तो रुक जाइए। आज की इस वीडियो में हम आपको एक ऐसा नायाब राज बताने जा रहे हैं जो आपने पहले कभी नहीं सुना होगा। सिर्फ आधी रत्ती बराबर इस चीज़ को शहद के साथ मिलाकर खा लें और आपकी मर्दाना कमज़ोरी हमेशा हमेशा के लिए जड़ से ख़त्म हो जाएगी। जी हाँ, आपने बिल्कुल ठीक सुना। ना तो ये कोई आम टोटका है और ना ही आर्जी इलाज। हम इसी वीडियो में आपको इस नुस्खे को बनाने का मुकम्मल तरीका और इस्तेमाल का सही वक्त भी बताएंगे। इसलिए वीडियो को एक सेकंड के लिए भी छोड़कर मत जाना। और हाँ, वीडियो के बिल्कुल आखिर में हम आपको एक ऐसी ख़ास चीज़ बताएंगे जिसके बगैर ये पूरा नुस्खा बिल्कुल अधूरा है। अगर वो चीज़ मिस कर दे तो ये नुस्खा काम नहीं करेगा। इसलिए आखिर तक हमारे साथ जुड़े रहें। नाजरीन, ये नुस्खा मर्दाना ताकत और असाबी कमज़ोरी को दूर करने के लिए एक इनकलाब की हैसियत रखता है। चलिए आपको बताते हैं कि ये आपके जिस्म में क्या जदोई किरदार अदा करता है। ये नुस्खा जिस्म के अंदरूनी निज़ाम को ताकतवर बनाकर मर्दाना हार्मोन्स की पैदावार को कुदरती तौर पर बढ़ाता है। ये रगों और पट्ठों की कमज़ोरी को दूर करके जिस्म के महसूस हिस्सों में खून के बहाव को इंतहाई तेज़ और बरकरार रखता है। इसके इस्तेमाल से असाबी तनाव, जहनी थकन और सुस्ती का जड़ से खात्मा हो जाता है, जिससे जिस्म हर वक्त मुतहर्रक रहता है। ये मादा मनविया को कुदरती तौर पर गाढ़ा करता है और इसके कवाम को बेहतर बनाता है। यह जिस्मानी ताकत और स्टेमिना में बेपना इजाफा करता है, जिससे कमज़ोरी का एहसास सैकड़ों में गायब हो जाता है। उम्र बढ़ने की वजह से होने वाली जिस्मानी गिरावट को रोकता है और जवानी का एहसास लुटाता है। चलिए अब बात करते हैं इन नायाब जड़ी बूटियों की जो हम इस नुस्खे में इस्तेमाल करने वाले हैं। हमारी पहली जड़ी बूटी है अक्कर करहा। अक्कर करहा मर्दाना ताकत के लिए दुनिया की सबसे नायाब और महंगी तरीन जड़ी बूटियों में शुमार होती है। ये बूटी ज़बान पर रखते ही एक करंट का एहसास पैदा करती है जो इसके असली होने की निशानी है। यह जिस्म के आसाब और पट्ठों को फौरी तौर पर पैदार और एक्टिव कर देती है। ये महसूस अज़ा की रगों को खोलती है, वहाँ खून की गर्दिश को 100% तक बढ़ा देती है। ये मर्दाना टाइम और स्टेमिना को कुदरती तौर पर नई बुलंदियों तक ले जाती है। ये सुस्ती, काहली और जिस्मानी कमज़ोरी को दूर करने का सबसे तेज़ तरीन इलाज है। अक्कर करहा दिमागी सलाहियतों को तेज़ करती है और जहनी दबाव को कम करती है। ये दिल के पट्ठों को मजबूत करती है ताकि खून का पंपिंग सिस्टम बेहतर काम कर सके। ये खून में मौजूद फासद मादों को ख़त्म करके जिस्म को नई तवानाई देती है। ये सर्द मजाज वाले मर्दों के लिए कुदरत का एक अनमोल और लाजवाब तोहफा है। इसका बाकायदा इस्तेमाल मर्दाना जरासीम की क्वालिटी तादाद को बेहतर बनाता है। ये बूटी बूढ़े जिस्म में भी जवान खून दौड़ाने की सलाहियत रखती है। दूसरी जड़ी बूटी है तुहम कोंच और हमारी नई और ताकतवर जड़ी बूटी है तुहम कोंच। याद रहे, इसे मदब्बर यानी शुद्ध करके इस्तेमाल किया जाता है। तुहम कोंच को मर्दाना निज़ाम में तौलीद का सबसे बड़ा महाफ़ज़ माना जाता है। यह जड़ी बूटी जिस्म में डोपामाइन हार्मोन को बढ़ाती है जो मूड को खुशगवार और परजोश बनाता है।
یہ مردانہ جراثیم کو بے پناہ بڑھانے اور انہیں طاقتور بنانے میں لاجواب ہے۔ یہ مادہ منویہ کو پتلے پن کی شکایت کو جڑ سے ختم کر کے اسے گوند کی طرح گاڑھا کرتی ہے۔ یہ جسمانی کمزوری کی وجہ سے کمر اور ٹانگوں میں ہونے والے درد کو فوری ٹھیک کرتی ہے۔ توہم کونچ جسم کے مدافعتی نظام کو مضبوط کرتی ہے۔ یہ اعصابی نظام کو سکون پہنچا کر قدرتی جوش اور جذبے کو بیدار کرتی ہے۔ اس کا اثر دیر پا ہوتا ہے، یعنی یہ وقتی فائدہ نہیں بلکہ مستقل علاج فراہم کرتی ہے۔ یہ خون کی کمی کو دور کرتی ہے، چہرے کی رنگت کو نکھارتی ہے۔ یہ بڑھتی عمر کے اثرات کو روک کر مردانہ صلاحیتوں کو طویل عرصے تک برقرار رکھتی ہے۔ یہ ہڈیوں اور جوڑوں کو مضبوط بناتی ہے، جس سے مردانہ طاقت دگنی محسوس ہوتی ہے۔ شہد کے ساتھ مل کر اس کا اثر 100 گنا زیادہ تیز ہو جاتا ہے۔ نسخے کی تیاری کا مکمل طریقہ۔ ناظرین، آپ بہت غور سے سنیں، کیونکہ اس نسخے کی تیاری کا طریقہ انتہائی نازک اور اہم ہے۔ اس میں کوئی غلطی کی گنجائش نہیں ہونی چاہیے۔ سب سے پہلے آپ نے پنسار کی دکان سے اعلیٰ معیار کا اصلی مارکن اکر کرخا لینا ہے۔ دوسرے نمبر پر آپ نے توہم کونچ لینے ہیں۔ یاد رہے کہ یہ صاف ستھرے اور کیڑے سے پاک ہوں۔ دونوں جڑی بوٹیوں کو برابر وزن میں لے لیں۔ مثال کے طور پر 20-20 گرام۔ توہم کونچ کو استعمال کرنے سے پہلے دودھ میں ابال کر اس کا چھلکا اتار لیں تاکہ یہ مصفحہ پاک ہو جائیں۔ آپ دونوں جڑی بوٹیوں کو اچھی طرح دھوپ میں سکھا لیں تاکہ ان میں نمی باقی نہ رہے۔ ان جڑی بوٹیوں کو پیسنے کے لیے کسی الیکٹرک گرائنڈر کا استعمال ہرگز نہ کریں، کیونکہ اس کی گرمی سے ان کا اثر ختم ہو جاتا ہے۔ آپ نے ایک روایتی لوہے یا پتھر کا حمام دستہ لینا ہے۔ اکر کرخا کو حمام دستے میں ڈال کر آہستہ آہستہ کوٹنا شروع کریں۔ اسے اتنا کوٹیں کہ یہ بالکل باریک پاؤڈر کی شکل اختیار کر لے۔ اسی طرح مصفحہ توہم کونچ کو بھی الگ سے حمام دستے میں ڈال کر اچھی طرح پیس لیں۔ جب دونوں کا الگ الگ باریک صفوف تیار ہو جائے تو انہیں ایک صاف برتن میں ڈالیں۔ اب ان دونوں صفوف کو آپس میں اچھی طرح مکس کریں تاکہ دونوں بوٹیاں یکجان ہو جائیں۔ اس تیار شدہ صفوف کو کسی ململ کے باریک کپڑے سے چھان لیں۔ کپڑ چھان نہ کر لیں تاکہ ریشے الگ ہو جائیں۔ اب آپ کے پاس ایک انتہائی نفیس اور طاقتور دوا کا صفوف تیار ہو چکا ہے۔ اس صفوف کو محفوظ کرنے کے لیے شیشے کا ایک صاف اور خشک جار لیں۔ پاؤڈر کو اس جار میں ڈال کر ڈھکن اچھی طرح بند کر دیں تاکہ ہوا یا نمی اندر نہ جائے۔ یاد رہے کہ اس پاؤڈر کو کسی نم جگہ یا ڈائریکٹ دھوپ میں نہیں رکھنا۔ اب ان نسخے کے ساتھ استعمال کرنے کے لیے چھوٹی مکھی کا خالص اور قدرتی شہد لیں۔ شہد کو الگ برتن میں رکھیں۔ اس سے پاؤڈر کے اندر پہلے سے مکس کر کے نہیں رکھنا۔ یہ نایاب صفوف اب استعمال کے لیے بالکل تیار ہے۔ استعمال کرنے کا طریقہ۔ اس نایاب نسخے کو استعمال کرنے کا طریقہ بہت سادہ لیکن انتہائی اثر انگیز ہے۔ روزانہ رات کو سونے سے کم از کم 1 گھنٹہ پہلے اس کا استعمال کرنا ہے۔ صرف ایک چائے کا چمچ خالص شہد اپنی ہتھیلی پر یا چمچ میں نکالیں۔ اب تیار شدہ صفوف میں صرف آدھی رتی برابر تقریباً 1 یا 2 چٹکی پاؤڈر شہد کے اوپر ڈالیں۔ انگلی کی مدد سے شہد اور اس پاؤڈر کو اچھی طرح مکس کر لیں۔ اب اس آدھی رتی برابر مجون کو زبان سے چاٹ لیں۔ اسے کھانے کے فوراً بعد پانی ہرگز نہیں پینا۔ اس کے آدھے گھنٹے بعد 1 گلاس نیم گرم خالص دودھ بغیر چینی کے پی لیں۔ یہ کورس آپ نے مسلسل 21 دن تک جاری رکھنا ہے۔ نتائج آپ کو پہلے 3 دنوں میں ہی نظر آ جائیں گے۔ وہ خاص چیز جس کے بغیر نسخہ ادھورا ہے۔ ناظرین، جیسا کہ میں نے ویڈیو کے شروع میں آپ سے وعدہ کیا تھا کہ میں آخر میں آپ کو وہ خاص چیز بتاؤں گا جس کے بغیر یہ نسخہ ادھورا ہے اور کام نہیں کرے گا، تو وہ چیز ہے مکمل پرہیز اور پیٹ کی صفائی۔ جی ہاں،
अगर आपके पेट में गैस, कब्ज या तेजाबियत है तो ये नुस्खा आपके जिस्म में जज़ब ही नहीं होगा और आपको कोई फ़ायदा नहीं मिलेगा। इसलिए इस नुस्खे को शुरू करने से पहले अपने मैदे को ठीक करें। इसके इस्तेमाल के दौरान खट्टी तली हुई चीज़ों, फास्ट फूड, कोल्ड ड्रिंक से मुकम्मल परहेज़ करें। तभी ये आधी रत्ती नुस्खा आपकी ज़िंदगी बदल देगा। याद रखें, यह वीडियो सिर्फ आपकी मालूमात आगाही के लिए बनाई गई है। मर्दाना कमज़ोरी एक हसास और सीरियस मसला हो सकता है। अगर आप किसी दायमी बीमारी जैसे शुगर, हाई ब्लड प्रेशर या दिल के आर्जे में मुब्तला हैं तो इस नुस्खे को इस्तेमाल करने से पहले अपने मालिज या मस्तन डॉक्टर से मशवरा ज़रूर करें। अपने डॉक्टर की सलाह के बगैर कोई भी कदम ना उठाएं। अगर वीडियो पसंद आई हो तो चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक करें। अल्लाह हाफिज़।